हेडलाइंस आपने मुलाज़ा फरमाएं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि सनती शहर फैसलाबाद में सनती सारिफीन के लिए खुशखबरी। इजाफी यूनिट्स पर 12 रुपये 96 पैसे फी यूनिट रिलीफ 1 नवंबर 2020 से 31 अक्टूबर 2030 तक इतलाक होगा। वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को का स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान। B1, B2 और B4 टैरिफ कैटेगरी के सारिफीन मुस्तफीद होंगे। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करेंगे। सनती शहर फैसलाबाद में सनती सार्फिन के लिए खुशखबरी। इजाफी यूनिट्स पर 12 रुपये 96 पैसे फी यूनिट रिलीफ दिया जाएगा। 1 नवंबर 2020 से 31 नवंबर 2023 तक इतलाक होगा। वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को का स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान। B1, B2 और B4 टैरिफ कैटेगरी के सार्फिन मुस्तफीद होंगे। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि सनती शहर फैसलाबाद में सनती सार्फिन के लिए खुशखबरी। इजाफी यूनिट्स पर 12 रुपये 96 पैसे फी यूनिट रिलीफ दिया जाएगा। 1 नवंबर 2020 से 31 अक्टूबर 2023 तक इतलाक होगा। वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को का स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान कर दिया गया। B1, B2 और B4 कैटेगरी के सार्फिन मुस्तफीद होंगे। आपको बता रहे हैं सनती शहर फैसलाबाद में सनती सारिफीन के लिए खुशखबरी। इजाफी यूनिट्स पर 12 रुपये 96 पैसे फी यूनिट रिलीफ 1 नवंबर से 2020 से 31 अक्टूबर 2030 तक इतलाक होगा। वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को के स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान। B1, B2 और B4 टैरिफ कैटेगरी के सारिफीन मुस्तफीद हो सकेंगे। आपको बता रहे हैं वजारत तवानाई की हिदायत पर फेस्को का स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान। B1, B2, B4 टैरिफ कैटेगरी के सारिफीन मुस्तफीद हो सकेंगे। सनती शहर में इंडस्ट्रियल सारिफीन के लिए खुशखबरी। वजारत तवानाई पावर डिवीजन की हिदायत पर फेस्को का स्पेशल रिलीफ पैकेज का ऐलान। B1, B2, B4 टैरिफ कैटेगरी के सारिफीन मुस्तफीद होंगे। 1 नवंबर 2020 से 31 अक्टूबर 2023 तक इजाफी यूनिट्स पर 12.96 रुपये फी यूनिट रिलीफ फराहम किया जाएगा। गरीब आवाम को महंगाई का एक और तोहफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी बराए नाम। चीनी महंगी, दालें महंगी, चावलों की कीमतों में भी इजाफा। मुख्तलिफ इकसाम के चावलों की कीमतें 5 से 8 रुपये फी किलो बढ़ा दी गई। बासमती टोटा चावल के 5 किलो का बैग 380 रुपये से बढ़कर 420 रुपये का हो गया। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं नुमाइंदा सिटी 41 शराज भट्ट से। शराज भट्ट, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। ओपन मार्केट की तरह यूटिलिटी स्टोर्स पर भी अशिया खुर्दनोश की कीमतें जो है बढ़ती चली जा रही हैं, जिसकी वजह से शहरी परेशान दिखाई दे रहे हैं, खास तौर पर मुतवसत तबका, क्योंकि यूटिलिटी स्टोर्स कायम करने का मकसद यही है कि ओपन मार्केट से ज़्यादा सब्सिडी देकर मुतवसत और गरीब तबके जो है वो उसको मुस्तफ़ीद किया जा सके। लेकिन इस वक्त अशिया की कीमतें बढ़ने से शहरी परेशान नज़र आ रहे हैं। इस वक्त अगर ख़ास तौर पर चावल के हवाले से बात की जाए तो चावल की कीमत जो है 5 रुपये से लेके 8 रुपये तक जो है वो महंगी हुई है। और फ़ी किलो चावल बासमती राइस जो कि यूटिलिटी स्टोर्स का चावल है, उसकी कीमतों में 5 किलो का जो बैग है वो 380 रुपये से बढ़कर 420 रुपये 5 किलो तक जा पहुंचा है। जबकि फ़ी किलो के हवाले से बात की जाए तो फ़ी किलो चावल जो है 76 रुपये से बढ़ के 84 रुपये फ़ी किलो तक जा पहुंचा है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं कि आए रोज़ अशिया की कीमतों में इजाफा होता चला जा रहा है। इसका बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे, जानते हैं कि वो क्या खरीदने आए थे, उनको क्या डिफरेंस जो है वो रेट में लगा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप चावलों के रैक पर नजर आ रहे हैं, क्या चावल खरीदने आए थे? हाँ जी बिल्कुल। अच्छा बताइएगा, क्या आपको डिफरेंस लगा आज चावलों के रेट में? चावलों में रेट में ये था, कल कोई और रेट था, आज कोई और रेट है। महंगाई जो है वो बढ़ती चली जा रही है, इसलिए महंगाई के ना वो थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। महंगाई को कंट्रोल करना चाहिए। हुकूमत से क्या कहना चाहेंगे इस वक्त? घी, चीनी, ऑयल, पत्ती और इसके अलावा बेसिक बुनियादी ज़रूरियात जो हैं उनकी कीमतों में रोज़ाना की बुनियादों पर इजाफा होने लगा। क्या कहेंगे? पेट्रोल, बिजली की कौन जिम्मेदार है? जी बिल्कुल है, तो ये गवर्नमेंट ही जिम्मेदार है, लेकिन यही चीज़ें हैं जो एक गरीब आदमी ले सकता है। घी, चावल, आटा और पेट्रोल भी ज़रूरी मतलब है, वो भी कम कीमत होनी चाहिए उसकी भी। और ये वो चीज़ें हैं जो घर में रोज़ पकती हैं, गरीब बंदा इतनी महंगाई में नहीं ले सकता, महंगाई में नहीं ख़रीद सकता। ये वो 5 किलो का थैला है जिसकी कीमतों में इजाफा हुआ है। 8 रुपये फ़ी किलो चावल की कीमत जो है वो बढ़ के जो है वो आसमानों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है, जिस पर मुतवसत तबके ने हुकूमत से अपील की है कि फौरी तौर पर नोटिस लेते हुए
اشیاء کی قیمتیں کم کی جانی چاہیے مہنگائی میں، جو اس کے برعکس قیمتیں بڑھا کے عوام کا اعتبار جو ہے وہ ختم کیا جا رہا ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا تھا، جو کہ آج مہنگائی کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ قیمتوں میں اضافہ دوبارہ سے کر دیا گیا ہے۔ شراز بٹ آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ رخ کریں گے امین پور بنگلہ کا، وہاں کی کیا صورتحال جانیں گے فخر دیوان سے۔ جی آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، امین پور بنگلہ کے یوٹیلٹی سٹورز پر سبسڈائز چینی اور آٹے کا کال پڑ گیا، جبکہ انتظامیہ اوپن مارکیٹ میں مقرر کردہ ریٹ پر آٹے اور چینی کی فراہمی یقینی بنانے میں مکمل طور پر ناکام دکھائی دیتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے جو شہری ہیں وہ اوپن مارکیٹ میں گراں فروشوں اور ناجائز منافع خوروں کے ہاتھوں لٹنے لگے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہے یہاں پر شہری، ان سے بات کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام سرکار، جناب یوٹیلٹی سٹور تے جائیے تے نہ آٹا نہ گھیو نہ دال نہ چینی تے انہاں کو تے لبدی نہیں۔ جی اوپن مارکیٹ جائیے تے اتنے مہنگیاں داماں تو ملتی ہے، 1100 نو آٹے دا تھیلا ملتا، 100 روپے نو کلو چینی ہے، دالاں دے ریٹ نے سمان نو لگے ہوئے نے تے انتظامیہ کچھ نہیں کر رہی، بالکل انتظامیہ تے کچھ نہیں کر رہی۔ تے وزیر اعظم اگے اپیل ہے بھی ساڈے تے کوئی رحم کیتا جائے، مہنگائی بہت زیادہ کمر توڑ مہنگائی ہے جی، تے ایدے تے ساڈے اپیل ہے عمران خان اگے بھی ساڈا کچھ سوچا جائے، مہربانی۔ جی بالکل، شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ یوٹیلٹی سٹورز پر جاتے ہیں تو یوٹیلٹی سٹورز عملہ کہتا ہے کہ یہاں پر جو چیزیں وہ فراہم ہی نہیں کی جاتی، جبکہ اوپن مارکیٹ میں چینی 100 روپے کلو، جبکہ آٹے کا تھیلا 20 کلو کا 1100 روپے میں مل رہا ہے۔ شہریوں نے وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر نوٹس لیں اشیاء خرد و نوش کی قیمت۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ صرف مہنگائی ہی نہیں، کمر توڑ مہنگائی ہے۔ فخر دیوان آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ جڑاوالا روڈ پر فوگ کا راج، ٹریفک کی روانگی متاثر، فوگ کی وجہ سے حد نگاہ انتہائی کم رہ گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کے بعد فوگ میں کمی آئی ہے۔ جی بالکل، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ جڑاوالا روڈ پر فوگ کا راج، ٹریفک روانگی متاثر ہو گئی، فوگ کی وجہ سے حد نگاہ انتہائی کم رہ گئی۔ اسی حوالے سے مزید اپڈیٹس لیں گے اویس علی سے۔ جی آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد جڑاوالا روڈ پر فوگ کا راج ہے اور جس کی وجہ سے ٹریفک کی جو روانگی ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ جڑاوالا روڈ جو ہے وہ انتہائی مصروف ترین شاہراہ ہے، لوگوں کو جو ہے وہ مشکلات درپیش ہیں اور ایک بار پھر جو ہے وہ فوگ نے جڑاوالا روڈ پر ڈیرے جما لیے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ راہگیر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس والے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ اچھا، آپ ہمیں یہ بتائیے گا روزانہ یہاں سے گزرتے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر جڑاوالا روڈ پر فوگ ہوتی ہے؟ ہاں جی، روز ہی جی فیصل آباد نوں جانے ہیں جدوں جڑاں والےوں تے جی یہ روز ہی خطرہ ہوندا ہے، سڑکاں بھی ٹٹیاں، دھند بہت زیادہ ہوندی ہے جی، اس کر کے بہت مشکل جائیدا جی۔ روز دیہڑی کدے کتے مسئلہ بن جاتا ہے، کدے کتے مسئلہ بن جاتا ہے جی۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ جڑاوالا روڈ جو پہلے سے جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اوپر سے جو فوگ ہے وہ یہاں پر جو گزرنے والی ٹریفک ہے اس کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ حکومتی سطح پر جو ہے وہ اقدامات اٹھانا ہوں گے اور ماحولیاتی تبدیلیوں میں بہتری لانے کے لیے جو ہے وہ حکومت کو اہم اقدامات اٹھانا ہوگے، وگرنہ فوگ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں مزید متاثر کر سکتی ہے۔ تاحال محکمہ موسمیات کے مطابق جڑاوالا روڈ پر جو ہے وہ کل تک فوگ کا راج رہے گا اور اس کے بعد اس میں کچھ کمی جو ہے وہ دیکھنے کل تک فوگ کا راج رہے گا۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جھنگ کی سبزی منڈی مسائلستان بن گئی، عرصہ دراز سے تعمیراتی کام نہ ہو سکا، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گندگی کے ڈھیر بھی اٹھائے نہ جا سکے، آڑتی اور شہری پریشان، انتظامیہ کو نوٹس لینے کی دہائی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ جھنگ کی سبزی منڈی مسائلستان بن گئی، عرصہ دراز سے تعمیراتی کام نہ ہو سکا، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گندگی کے ڈھیر بھی اٹھائے نہ جا سکے، آڑتی اور شہری پریشان، انتظامیہ کو نوٹس لینے کی دہائی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ جھنگ کی سبزی منڈی مسائلستان بن گئی، عرصہ دراز سے تعمیراتی کام نہ ہو سکا، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گندگی کے ڈھیر بھی نہ اٹھائے جا سکے، آڑتی اور شہری پریشان ہیں، انتظامیہ کو نوٹس لینے کی دہائی کی گئی ہے۔ سبزی منڈی مسائلستان بن گئی، عرصہ دراز سے تعمیراتی کام نہ ہو سکا، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، گندگی کے ڈھیر بھی نہ اٹھائے جا سکے، آڑتی اور شہری پریشان ہیں، انتظامیہ کو نوٹس لینے کی دہائی۔ اسی پر ہمارے ساتھ موجود ہے مبشر حسن نقوی، مبشر سے بات کر لیتے ہیں۔ مبشر حسن نقوی، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔
طویل عرصہ گزر گیا لیکن تعمیراتی کام کے حوالے سے بات کی جائے تو ایک اینٹ کا بھی اضافہ اس سبزی منڈی میں نہیں ہوا ہے. یہاں پر کام کرنے والے جو آڑتیان ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس پوری سبزی منڈی میں تعفن پھیلا ہوا ہے, صفائی کا کوئی نظام موجود نہیں ہے, رات کے اوقات میں یہاں پر لائٹس موجود نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کے کاروبار بری طرح اثر ہو رہے ہیں. اس حوالے سے آڑتیان سے بات بھی کریں گے اور جانیں گے بھی. سر آپ بتائیے گا 24 سال پرانی سبزی منڈی کا کتنا ریونیو آپ جو ادا کر رہے ہیں اس کے بدلے آپ کو کوئی فیسلٹی نہیں مل رہی, کیا کہنا چاہیں گے؟ 24 سال سے ہم کروڑ روپیہ مارکیٹ کمیٹی کو مارکیٹ فیس کی مد میں ٹیکس ادا کر چکے ہیں, لیکن اس کے باوجود ضلع کی سب سے بڑی منڈی ہونے کے باوجود یہ جھنگ سبزی منڈی بنیادی سہولیات سے محروم ہے. باہر کی سڑک جھنگ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, کوئی سیکورٹی کا انتظام نہیں ہے, جو صفائی ہے وہ نامکمل ہے, لائٹ نامکمل ہے, سیوریج کا مسائل جگہ جگہ ہے, مسجد کے پاس سڑک اتنی ٹوٹ پھوٹ کی شکار ہے کہ جس سے خریدار اور آنے والے ذمہ دار دونوں کو دقت کا سامنا ہے. مختلف اوقات میں منتخب نمائندے, مارکیٹ کمیٹیز, ارباب اختیارات, ڈی سی صاحب, اے سی صاحب کو سڑکوں کے حوالے سے, پلیٹ فارم کے حوالے سے درخواست کی, لیکن نتیجہ بالکل صفر نکلا, کوئی کام نہیں ہوا. میری ارباب اختیار سے یہ گزارش ہے کہ فی الفور سبزی منڈی کے مسائل پہ توجہ دیں تاکہ آڑتی حضرات کو اپنے کاروبار میں تحفظ فراہم ہو. کاروبار میں اگر بہتری آئے گی تو اس سے یہ سبزی منڈی میں ہزاروں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے, ہم اور لوگوں کو روزگار فراہم کر سکتے ہیں, مہنگائی کنٹرول کر سکتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے جو آڑتی حضرات ہیں وہ ٹیکس تو ادا کرتے ہیں لیکن جھنگ کی سبزی منڈی مسالستان بن گئی ہے, گاہکوں کو اور دکانداروں کو مشکلات کا سامنا ہے. مبشر حسن نقوی آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ٹوبہ ٹیکسنگ میں پبلک لائبریری عدم توجہ کا شکار ہے. عرصہ دراز سے نئی کتب نہ آ سکیں, انٹرنیٹ نہ ہونے سے کمپیوٹر سیکشن بھی بند پڑا ہے. جی بالکل, آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ٹوبہ میں پبلک لائبریری عدم توجہ کا شکار, عرصہ دراز سے نئی کتب بھی نہ آ سکی, انٹرنیٹ نہ ہونے سے کمپیوٹر سیکشن بھی بند پڑا ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ٹوبہ میں پبلک لائبریری عدم توجہ کا شکار ہے, عرصہ دراز سے نئی کتب بھی نہ آ سکی, انٹرنیٹ نہ ہونے سے کمپیوٹر سیکشن بھی بند پڑا ہے. پنجاب میں پہلے نمبر پر رہنے والی پبلک لائبریری عدم توجہ کا شکار ہے, عرصہ دراز سے نئی کتب بھی نہ آ سکیں. مزید جانتے ہیں وقار گھمن سے, جی آگاہ کیجیے گا. یہاں پر نہیں لائی جا رہی, جو کمپیوٹر سیکشن ہے وہ انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے بند پڑا ہوا ہے. اور اس کا سب سے خوبصورت ماڈل یہ تھا کہ ٹوبہ ٹیکسنگ کے جو دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ 4 جو ہیں وہ ریڈنگ روم قائم کیے گئے تھے جو کہ اس لائبریری کے ساتھ منسلک تھے, وہاں پر بھی لوگ بیٹھ کے پڑھ سکتے تھے, لیکن اب وہ بھی بند ہو چکے ہیں. اس وقت ہم لائبریری میں موجود ہیں. یہاں پر بچوں کی کتابیں, سائنسی کتب, پولیٹیکل بکس, اس کے علاوہ ہر قسم کی جو بکس ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں, لیکن یہاں پر پڑھنے والے موجود نہیں ہیں. اس لائبریری کے انچارج حافظ طلعت اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. یہاں پہ نئی بکس کی ضرورت ہے, کمپیوٹر سیکشن بند پڑا ہوا ہے, یہ کب آن ہوگا؟ جی کمپیوٹر سیکشن کے لیے باقاعدہ طور پہ میں نے کنیکشن کروا دیا ہے, بس اب کمپیوٹر ریپیئرنگ اور کچھ 2-3 نئے کمپیوٹر میں نے کہا ہے وہ جو ہی آئیں گے تو ہم اس کو 2 سے 4 دن میں فعال کر دیں گے. اور نئی بکس کا کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس عملہ نہیں ہے, آلریڈی کافی حد تک لیٹسٹ بکس اویلیبل ہیں, اگر لوگ استعمال کرنا چاہیں تو وہ مطلب استعمال کر سکتے ہیں. بکس ایشو کرنے کی بھی اجازت ہے, وہ گھر لے جا سکتے ہیں اور ایشو مطلب اس کو ریڈنگ کے بعد واپس کر سکتے ہیں. جو ہی پبلک کی اگر ریکمنڈیشن یا وہ ان کی ریکوائرمنٹ آتی ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم نئی بکس بھی ارینج کریں گے. کافی حد تک لائبریری کو ہم نے صاف ستھرا رکھا ہوا ہے اور لائٹس وغیرہ ہر چیز کا مطلب نظام ہے یہاں پہ, پانی وغیرہ کا. بالکل, اس لائبریری کی خوبصورت بات یہ ہے کہ یہاں پر بچوں کی ریڈنگ کے لیے بھی ایک سیکشن بنایا گیا ہے, یہاں پر بچوں کے بیٹھنے کے لیے بھی انتظام ہے. اور یہ جو بچوں کی بکس ہیں یہاں پر بچوں کے لیے, بچوں کا جو ادب ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے, لیکن نہ یہاں پر بچے پڑھنے کے لیے آتے ہیں نہ یہاں پر بڑے پڑھنے کے لیے آتے ہیں, جس کی وجہ سے اس لائبریری پر شاید انتظامیہ توجہ نہیں دے رہی کہ یہاں پر لیٹسٹ بکس رکھی جائیں. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.
तोबा की आवाम के लिए बड़ा दिन। 3 साल की ताखीर के बाद बिलाखिर सिटी अस्पताल में बनने वाली 5 करोड़ रुपए की लागत से गायनी वार्ड को बिलाखिर खोल दिया गया। आपको बता रहे हैं टोबा टेक्सिंग की आवाम के लिए बड़ा दिन है। 3 साल की ताखीर के बाद बिलाखिर सिटी अस्पताल में बनने वाली 5 करोड़ रुपए की लागत से गायनी वार्ड को खोल दिया गया है। इसी पर बात कर लेते हैं शाहिद महमूद से। शाहिद बताइएगा। जी बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग में गायनी वार्ड जो है 5 करोड़ रुपए के मंसूबे के साथ शुरू हुई थी। 2017 में मुकम्मल होनी थी, लेकिन 3 साल ताखीर के बाद बिला आखिर जो है आवाम के लिए खोल दी गई है, जहां पर तमाम जो सहूलियात मुहैया की जा रही हैं। सीयू हेल्थ डॉक्टर काशिफ बाजवा यहाँ पे पहुंचे, मेरे साथ मौजूद भी, उनसे बात भी। काशिफ सर, किस तरह देखते हैं कि इस गायनी वार्ड के बनने से DHQ हॉस्पिटल में कितना आपको प्रेशर कम होगा और यहाँ से कितने फ़ायदे होंगे आवाम को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा पूरा गायनी ही नहीं है, यहाँ पर पीड्स का डिपार्टमेंट भी है। बच्चों के जो शहर के पेशेंट्स हैं और शहर के लिए बहुत बड़ा तोहफा है आवाम के लिए, यहाँ पर गायनी के पेशेंट्स डील हो रहे हैं और बच्चों के स्पेशलिस्ट भी यहाँ अवेलेबल हैं, और उसकी वजह से हमारे पास DHQ पे अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर इसका काफ़ी इफेक्ट आएगा और ज़रूर आएगा कि उसको पेशेंट को भी सहूलत मिलेगी, उनके डोर स्टेप पे आ गया, उनके अपने ट्रैवलिंग बच गई। जो 2-3 किलोमीटर का सफ़र है शहर से, वो जो जाते थे पेशेंट को वहाँ दिखाने के लिए, स्पेशलिस्ट चूँकि यहाँ पर उनके पास सिटी में और मौजूद हैं, पीडियाट्रिशियन मौजूद हैं, गायनाकोलॉजिस्ट मौजूद हैं, और उनको यहाँ पर 24 आवर राउंड द क्लॉक पीड्स के हवाले से और गायनी के हवाले से उनको सहूलियत मिल दे रहे हैं। गायनी वार्ड को बिलाखिर 5 साल बाद खोल दिया गया है। शाहिद महमूद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। तालीम पंजाब ने स्कूल इम्प्रूवमेंट फ्रेमवर्क नाफिज कर दिया। इस पर बात कर लेते हैं जहांगीर अशरफ से। जहांगीर बताएगा स्कूल इम्प्रूवमेंट फ्रेमवर्क के हवाले से। जी, पंजाब हुकूमत की तरफ से सरकारी स्कूल्स की मॉनिटरिंग को मजीद बेहतर बनाने का प्लान बनाया गया है, और इस हवाले से पहले से राय जो इंडिकेटर्स थे मॉनिटरिंग के, उनको ख़त्म करके नया स्कूल इंप्रूवमेंट प्लान जो है वो जारी किया गया है, जिसके मुताबिक एक फ्रेमवर्क दिया गया है जिसमें 24 इंडिकेटर्स हैं और 4 मुख्तलिफ एंगल से इसको मॉनिटर किया जाएगा, जिसमें बच्चों की एवेल्यूएशन, परफॉर्मेंस और उनकी अटेंडेंस जो है वो अलग से मॉनिटर की जाएगी। इसी तरह असातिज़ा की जो अटेंडेंस और दीगर जो उनकी क्लासरूम ऑब्जर्वेशन है उसके अलग से इंडिकेटर बनाए गए हैं, जबकि सरकारी स्कूल सरबराह की परफॉर्मेंस चेक करने के लिए 6 अलग से इंडिकेटर्स बनाए गए हैं, जिसमें स्कूल काउंसिल्स की बाकायदगी से मीटिंग और इसके अलावा नॉन सैलरी बजट का इस्तेमाल, ओवरऑल स्कूल का एनवायरनमेंट जो है उसको देखा जाएगा। जबकि पहली बार सफाई के हवाले से इंडिकेटर जारी किया गया है। बच्चों की सफाई सुथराई के हवाले से भी मार्क्स मिलेंगे। मॉनिटरिंग के दौरान इस चीज़ को देखा जाएगा कि बच्चों ने यूनिफॉर्म पहना है या नहीं, बच्चों की सफाई सुथराई के हवाले से उनके बाल, उनके दांत, उनकी नाखून जो है ये चेक किए जाएंगे। इसके साथ साथ स्कूल की फैसिलिटीज़ के हवाले से 10 इंडिकेटर शामिल किए गए हैं, जिसमें स्कूल्स में बच्चों के लिए पीने का साफ पानी और इसके अलावा दीगर सहूलियात, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी बच्चों के। स्कूल इंप्रूवमेंट फ्रेमवर्क नाफिज कर दिया गया है। जहांगीर अशरफ आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। तांदवेवाला में पीर बोदियांवाला सरकार के सालाना उर्स की तकरीबात का चौथा रोज खवातीन की कसीर तादाद का आज भी दरबार पर हाजिरी का सिलसिला जारी है। मजीद जानते हैं गुलरेज इकबाल से। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, तांदवेवाला में पीर निज़ामुद्दीन औलिया अल मरूफ पीर बोदियांवाला सरकार के सालाना उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है। इसी हवाले से पाकिस्तान भर से यहाँ पर जो है जो अकीदतमंद हैं ज़ायरीन की जानब से जो है यहाँ पर दरबार पर हाजिरी का सिलसिला जारी है। बच्चे बड़े सभी जो है वो मर्दो खवातीन यहाँ पर हाजिरी के लिए पहुँच रहे हैं। मेरे साथ कुछ फैमिलीज मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ये बताइएगा कि आप कहाँ से आए हैं और क्या कहेंगे पीर बोदियांवाला सरकार के हवाले से? मैं खुड़ियांवाला से आई हूँ, फैसलाबाद ज़िला से, और हम हर साल ही यहाँ उर्स पर माशाल्लाह आते हैं पीर बोदियांवाली सरकार पर। यहाँ मैं तांदवेवाला की बेटी हूँ और खुड़ियांवाला की मेरी वहाँ शादी हुई, मैं वहाँ की रह, लेकिन मैं मुसलसल यहाँ माशाल्लाह आ रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ बहुत रौनक है, बहुत अच्छा माशाल्लाह है। अल्लाह पाक सबको इनके सदके बहुत कुछ अता करे। अल्लाह पाक का बहुत करम है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखो माशाल्लाह स्टाल से आगाह करने के लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।